अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में रखी गई है। नमाज में आंखों की ठंडक कैसे है? तो याद रहे कि नमाज उस वक्त आंखों की ठंडक होती है जिस वक्त नमाज में दिल लगता है, जब नमाज हमें दूसरी चीजों से ज्यादा महबूब होती है, जब नमाज को अल्लाह ताला से मुलाकात का जरिया समझा जाता है, जब हम नमाज में अल्लाह ताला को याद करते हैं, जब नमाज में हमारा दिल लगता है, जब नमाज से हमें मोहब्बत होती है, क्योंकि जिस चीज से हमें मोहब्बत होती है तो उस काम को करके हमें खुशी महसूस होती है, और जिस काम से इंसान को जितनी मोहब्बत होती है उस काम से इंसान को उतना ही ज्यादा लुत्फ आता है और सुकून मिलता है, और उस काम को करने से इंसान की आंखें ठंडी हो जाती हैं। इंसान को जब ये एहसास हो रहा होता है कि मुझे अल्लाह का कुर्ब हासिल हो रहा है, मैं अल्लाह के करीब हो रहा हूँ, अल्लाह ताला से सरगोशियां कर रहा हूँ, खास तौर पर सजदे की हालत में, तो इससे इंसान सुरूर हासिल करता है। इसके बरक्स जो शख्स इससे गाफिल होता है, जिसका दिल नमाज में नहीं लगता, जिसको नमाज बहुत भारी चीज लगती है, बहुत मुश्किल चीज लगती है, वो जब नमाज के लिए खड़ा होता है तो उसे लगता है कि वो किसी नागवार और मुश्किल काम के लिए खड़ा है। जितनी जल्दी उससे जान छूट जाए अच्छा है। ऐसा इंसान नमाज में अल्लाह को याद भी नहीं करता। ये इंसान जल्दी से और तेज तेज नमाज पढ़कर खत्म कर देता है। ऐसी नमाज उसकी आंखों की ठंडक नहीं होती, ना ही उसके दिल को ऐसी नमाज से सुकून हासिल होता है। लेकिन जिस शख्स का नमाज में दिल लगता है वो चाहता है कि नमाज लंबी हो जाए। ऐसा शख्स नमाज का इंतजार करता है। ये शख्स नमाज से कुछ पाकर उठता है और नमाज के बाद उसके दिल की हालत बदल जाती है। आज की वीडियो में आपको नमाज के बारे में बताएंगे कि नमाज को कैसे खराब होने से बचाना चाहिए। वीडियो इंतहाई अहमियत की हामिल है, लिहाजा इसे स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि कोई अहम बात आपसे मिस न हो जाए। नाजरीन, अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब भी तुम्हारे ऊपर कोई मुश्किल वक्त आए तो तुम सब्र और नमाज के जरिए अल्लाह की मदद का इंतजार करो। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मुताला किया जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब भी कोई गम या परेशानी आती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन नमाज की जानिब मुतवज्जो होते थे। कोई अहम काम होता, अल्लाह से मशवरा करना होता तो भी इस्तिखारा की नमाज पढ़ते। याद रहे कि नमाज में अल्लाह ताला ने इंसान के तमाम मसाइल का हल रखा है। इंसान जब कभी नमाज पढ़ता है तो उसकी उकताहट खत्म हो जाती है और इंसान को सुकून मिलता है, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप अल्लाह के हुजूर बिल्कुल सीधे खड़े हों, मुकम्मल फोकस के साथ नमाज पढ़ें और अल्लाह का जिक्र दिल के साथ करें। रुकू में जाएं तो पूरी तरह कमर झुकाएं, यानी आपका एंगल बिल्कुल दुरुस्त होना चाहिए। यानी जिस तरह आपने कयाम में बिल्कुल सीधा खड़ा होना है तो रुकू में आपकी कमर भी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, यानी आधा जिस्म आपने झुका लेना है। ऐसा करने से पूरी बॉडी स्ट्रेच हो जाती है और इससे सुस्ती और उकताहट खत्म हो जाती है। याद रहे कि जब आप अल्लाह के हुजूर झुकते, बाजू बिल्कुल सीधे होते हैं और घुटनों को आपने मजबूती से पकड़ा होता है और अल्लाह का आप जिक्र करते हैं तो एक सुकून की कैफियत पूरे जिस्म में पैदा होती है। फिर आप सजदे में जाते हैं और अपना सर और नाक जमीन पर रखकर अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। जितना लंबा आप सजदा करते हैं और जितनी लंबी आप तस्बीहात पढ़ते हैं तो आपके सर तक खून पहुंचता रहता है और आपके न सिर्फ दिमाग को और जिस्म को सुकून मिलता है बल्कि आपको रूहानी सुकून भी मिलता है। नाजरीन, जब आप पूरी तरह मुकम्मल खुशू के साथ नमाज अदा करते हैं तो आपकी सारी थकावटें खत्म हो जाती हैं और आपको सुकून महसूस होता है। याद रहे कि नमाज पूरी कायनात के लिए है और कायनात की हर शय नमाज पढ़ती है, लेकिन हर शय की नमाज का तरीका मुख्तलिफ है। तमाम मखलूकात अल्लाह की तस्बीह बयान करती है और अल्लाह की तारीफ करती है। नाजरीन, ये याद रहे कि नमाज इंसान की पहली इबादत है जिसका इंसान को हुक्म दिया गया है। ये इस्लाम का दूसरा बड़ा रुकन है। पहला रुकन तौहीद है और दूसरा नमाज है। याद रहे कि नमाज इस्लाम के 5 सुतूनों में से एक अहम सुतून है। नमाज बदनी इबादतों में सबसे अफजल इबादत है। मुस्लिम और काफर के दरमियान फर्क पैदा करने वाली चीज नमाज है। नाजरीन, नमाज के वक्त अल्लाह ताला नमाजी ही की तरफ मुतवज्जो होता है। अल्लाह ताला इंसान को सजदा करते वक्त ही सबसे ज्यादा पसंद करता है। जब इंसान नमाज के लिए तैयार होता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और नमाज की जानिब जितने
قدم بڑھاتا ہے اس کے اتنے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور اتنا ہی ثواب اس کے حق میں لکھ دیا جاتا ہے۔ ناظرین ذرا سوچئے، انسان جنگ میں ہو، کوئی چاہے دشمن کی تلوار کے سائے میں یا پھر دشمن کے ڈر سے اپنی جان بچا کر بھاگ رہا ہو، اس وقت بھی نماز کو قضا کی صورت میں ادا کرنا لازم اور فرض ہے۔ یہ اسلام کا فرمان ہے اور نماز بے شک دارین کی سعادتوں کا ضامن ہے۔ اللہ عز و جل قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ، کہ یہ کتاب پرہیزگاروں کو ہدایت ہے جو غیب پر ایمان لائے اور نماز قائم رکھتے ہیں، اور ہم نے جو دیا اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ ناظرین، نماز کی اہمیت اس سے بھی پتہ چلتی ہے کہ اللہ رب العزت نے سب احکام اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمین پر بھیجے۔ جبکہ نماز فرض کرنی منظور ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے عرش عظیم پر بلا کر اسے فرض کیا اور شب معراج کی رات میں یہ تحفہ دیا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک نماز مومنوں پر اپنے مقررہ وقت میں ادا کرنا فرض ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے قرآن میں مختلف مقامات پر مختلف طریقوں سے 186 مرتبہ اپنے بندوں کو نماز قائم کرنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ نماز تمام برائیوں سے روکتی ہے، جیسا کہ قرآن میں ذکر ہے کہ بے شک نماز تمام برائیوں اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نماز پر پابندی کرنے کی تلقین اس لیے کر رہا ہے تاکہ اس کے بندے ضلالت اور گمراہی کے دلدل میں نہ پھنسیں اور حق کی راہ پر گامزن رہیں، تمام تر اختلافات اور مصیبت سے بچے رہیں۔ اگر آپ قرآن کی تلاوت کریں گے تو بے شمار آیات آپ کو ایسی ملیں گی جو نماز کی فرضیت پر دلالت کرتی ہیں، اور آپ جان لیں گے کہ بے شک نماز ہر حال میں فرض ہے اور اس سے بچنے کا کوئی چارہ کار نہیں۔ ناظرین، یاد رہے کہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جو دنیا میں تو ساتھ دیتی ہے، مر جانے کے بعد قبر میں بھی ساتھ دیتی ہے، اور کل بروز قیامت آپ کی نماز آپ کے ساتھ ہوگی اور آپ کی شفاعت کرے گی اور کہے گی، یا اللہ، یہ تیرا بندہ ہے جو دنیا میں نماز صحیح وقت پر صحیح طریقے سے ادا کیا کرتا تھا اور میری بہت قدر کیا کرتا تھا۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس طرح میں نے نماز ادا کی اسی طرح تم بھی ادا کرو۔ دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں، جس نے نماز ادا کی اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کو چھوڑا۔ ناظرین، بلا شبہ نماز مسلمانوں کی ذمہ داری ہونے کے ساتھ ساتھ عام طور پر اسلام کی سب سے اہم عبادت ہے، مگر نئی نسل نماز کے معاملے میں بہت کوتاہی برت رہی ہے اور نماز سے کوسوں دور نظر آ رہی ہے۔ خدا را اپنی نمازوں کی حفاظت کریں اور اپنے حال پر رحم کریں، نماز کو خشوع خضوع کے ساتھ ادا کریں اور ایسی نماز پڑھیں جیسی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز تھی، تاکہ نماز کا مکمل فائدہ ہو۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل دستور حیات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی بر وقت آپ کو ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ ناظرین، ہمارے چینل دستور حیات کو اسی طرح سے دیکھتے رہیے۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔